क्वेश्चन सर, ऐसा हम क्या करें कि फ्यूचर में इस तरह के मामलात ना हो? आप साफ ही हैं। मैं सर आपका जूनियर हूँ। थैंक यू। मेरे जूनियर आप नहीं हैं, इसके बावजूद अगर वकील हैं तो आपसे का सवाल नहीं ले सकता। जी थैंक यू। चीनी के ऊपर फेडरल एक्साइज लगने लगी है और जो इस वक्त कह रहे हैं कि हम बिजली मुफ्त देंगे, उनसे मेरी दरख्वास्त ये है कि अपनी अपनी चीनी मिलों की चीनी मुफ्त कर दें। लोग आप पे यकीन कर लेंगे। मुफ्त नहीं कर सकते तो इमरान खान के जमाने वाली 70 रुपए और 80 रुपए वाली चीनी आप बेचें। आप 160 और 170 वाली चीनी को 100 रुपया उसमें से कम कर दें, लोग मान जाएंगे कि आप बिजली भी मुफ्त दे सकते हैं। और नकल किसकी कर रहे हैं? ये नकल कर रहे हैं दिल्ली में और पंजाब में जो हुक्मरान है, और वो चढ़दे पंजाब की मैं बात कर रहा हूं, लहंदे पंजाब की मैं बात नहीं कर रहा। दूसरा जो इस वक्त माहौल है पाकिस्तान का, उसको जरा आप गौर से अगर मुलाहिजा करें तो सारी जो रियासती जबरूत और ताकत है वो एक तरफ खड़ी है, और सारे वो लोग जो खाली आते हैं जिनके हाथ में सिर्फ एक चीज है, अल्लाह के आखिर के बाद वो पर्ची है। उनको पता है कि ये पर्ची 5 साल के लिए तय करेगी कि उनका मुस्तकबिल वही है जो पिछले 75 साल था, या उनका मुस्तकबिल वो नहीं है जो पिछले 75 साल रहा है। और इसलिए पाकिस्तान के लोगों का मुझे पूरा उनके शऊर के ऊपर, जो कौमी शऊर है, ये उसकी तौहीन है ये कहना, और उस पर हमला है ये कहना कि हम धांधली के जरिए इलेक्शन जीतेंगे। फिर दूसरा, धांधली की एक और किस्म भी सामने आ रही है। एक ऐसी जमात जिसने कोई 6-7 सीटें टोटल वो लड़ रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, वो जमात भी ये कहती है कि सारे आजाद हमारे साथ आ जाएंगे। आपने क्या समझा हुआ है कि सारे आपकी तरह से जरा सी मुश्किल आएगी तो भाग जाएंगे? क्यों भागेगा कोई? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई आदमी भागेगा नहीं। लेकिन ये एडवांस धांधली हो रही है अगली गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए, और खुली हो रही है। इसका कोई नोटिस नहीं कोई ले रहा, ना कोई अदलगाह ले रही है, और ना ही जो रेगुलेटर है वो कि जी कैसे आप कह रहे हैं कि आप जो आएंगे सारे के सारे पीटीआई के लोग आजाद मुंतखब होकर उनको आप शामिल कर लेंगे। भाई ये मुल्क आपकी कोई जागीर है, बाजगुजार हैं लोग, आपका इन्होंने को कर्ज देना है जिसके इवज आप लोगों को उठाएंगे, भत्ता वसूल करेंगे आपसे, आप कौम से वोट का। इसलिए इन हालात में ये जो हालात बने हुए हैं, कोई दूसरी पार्टी इस काबिल नहीं है जो चारों सूबों में मौजूद हो, और कोई दूसरी पार्टी ऐसी मौजूद नहीं है जो इमरान खान का और इमरान खान के उम्मीदवारों का मुकाबला कर सके। मैं 2 बातें और सामने रखना चाहता हूं आपके। पहली बात उनमें से ये है कि ये इलेक्शन हो रहा है पाकिस्तान को मुस्तहकम करने के लिए, पाकिस्तान को मुआशी तौर पे अपने पांव में दोबारा खड़ा करने के लिए। पाकिस्तान खड़ा होने का सफर वहीं से शुरू करेगा जो आज से पिछले साल में जब आप जाएंगे जहां पे इमरान खान ने छोड़ा था। तब महंगाई ऐसी नहीं थी, तब बिजली की कीमतें ये नहीं थी, तब गैस की कीमतें ये नहीं थी, तब मुल्क की मैशत पे बेयकीनी ये नहीं थी, तब प्रोडक्शन का जो आज हाल हुआ है, जो हाउसिंग इंडस्ट्री का जो हाल हुआ है, जो मजदूर का हाल हुआ है, जो मिलों का हाल हुआ है, वो सारा आपके सामने है। और अगर आपने फसाद निकालना है तो आप फसाद फैलाएं। पहले फसाद फैलाने का आसान तरीका यह है कि लोगों के हाथ से वोट्स की पर्ची छीन के आरोज फैसले जारी कर दे फलाना जीत गया है, और वोट डालने वालों की बजाय वोट गिनती करने वालों को कहा जाए कि तुमने इलेक्शन का रिजल्ट देना है। इससे इस्तेकाम नहीं आएगा। मैं ये खुल के ये बात कहना चाहता हूं कि इस्तेकाम लाने के लिए जरूरी है कि जो निजाम आए उसके पीछे अवाम आए, उसके पीछे आम आदमी की राय आए। और दूसरा जो मैं कहना चाहता था जरूरी बात वो ये है कि जो नेगोशिएशंस भी किए जा रहे हैं IMF समेत किसी भी इदारे के साथ, ये जो नाजायज तौर पे काबिज हुकूमतें, इनकी किसी भी फैसले की क्या वैल्यू कोई दुनिया में समझेगा, इसलिए वो अपनी शराइत मनवाएंगे। और पाकिस्तान जिस किस्म के गंभीर मसाइल में फंसा हुआ है, उसमें से निकलने का वाहिद रास्ता यह है कि लोग अपने फैसले के साथ इलेक्शन से बाहर निकलें, और इलेक्शन से बाहर जिनको मुंतखब करें वो किसी का और का फैसला नहीं होना चाहिए, वो सिर्फ वोटर का फैसला होना चाहिए। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं पाकिस्तान के सारे वोटर्स से कि आप 8 फरवरी बदले का दिन है, आजादी का दिन है, और 8 फरवरी से ही इमरान खान की जंजीरें भी टूटनी है। इसलिए सारे लोग 8 फरवरी को जरूर वोट के लिए बाहर निकलें। खान साहब रिलाई भी करेंगे, मुज़ाकरात भी करेंगे,
اور تکیہ بھی کریں گے ووٹرز پر۔ بابر رحمان صاحب یہ بتائیے گا، آپ کو نہیں لگتا جس طرح بڑے بڑے دعوے ماضی میں کرتے رہے پی ٹی آئی والے، جب ان کے اوپر مشکل وقت آئے سارے چھوڑ گئے، تو اگر الیکشن جیت جاتے ہیں آزاد امیدوار تو ان کو اگر اٹھایا جائے تو وہ نہیں شامل؟ یہ اپنا بیان واپس لیں، سارے چھوڑ گئے۔ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، بے شمار نہیں گئے، جو گئے ہیں وہ آپ گنتی میں درجن بھی نہیں بنتے، اور جو گئے ہیں وہ سارے کے سارے نہیں تو زیادہ تر ڈیپوٹیشنسٹ تھے، ڈیوٹی پہ آئے ہوئے تھے، ڈیوٹی اس کی چینج ہو گئی ہے۔ جس طرح کبھی آپ سپریم کورٹ میں ڈیوٹی کرتے ہیں، آپ کو کہا جائے ہائی کورٹ تو آپ پہنچتے ہیں نا، کیمرہ لے کے دوڑ پڑتے ہیں۔ ایک سیکنڈ، اس لیے یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ سارے چھوڑ گئے اور سارے بھاگ گئے۔ عمران خان کھڑا ہے، اس کے ساتھ پوری پی ٹی آئی کھڑی ہے، اور جو پاکستان کا آدمی ہے، عام آدمی، وہ بھی کھڑا ہے، اور پی ٹی آئی کروڑوں لوگوں کا نام ہے۔ یہ واحد پارٹی ہے جس نے پچھلے الیکشن میں بھی کروڑ ووٹ لیے تھے، اس لیے پی ٹی آئی کہیں نہیں گئی۔ جی اس کے لیے آپ نے اچھا سوال کیا، یہ سمجھنے والی بات ہے۔ ایک دو جو سابق ملازم ہیں الیکشن کمیشن کے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس طرح کی باتیں پھیلا رہے ہیں۔ سابق ملازم میں کہہ رہا ہوں، موجودہ نہیں۔ میں اس کا آپ کے سوال کے جواب میں وہ جواب عرض کر دیتا ہوں۔ آئینی پوزیشن یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آج تک رجسٹرڈ پارٹی ہے الیکشن کمیشن کے پاس۔ آئینی پوزیشن یہ ہے کہ عمران خان آج تک ووٹر ہے رجسٹرڈ الیکشن کمیشن کے پاس۔ آئینی پوزیشن یہ ہے کہ جب الیکشن ہوتا ہے تو 3 دن کے اندر جو پارٹی ہے وہ آزاد امیدوار وہ جوائن کرتا ہے۔ اور آئینی پوزیشن یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سارے جو امیدوار ہیں وہ ہم نے ڈکلیئر کیے ہیں، وہ سب کے سامنے ہیں۔ ان کو ہم نے ٹکٹس جاری کیے ہیں، وہ سب کے سامنے ہے۔ پھر بلہ ہم سے چینا گیا، یہ سب کے سامنے ہے۔ پھر اس بلے کے متبادل ان کو جو نشانات دیے گئے وہ سب کے سامنے ہے۔ اس لیے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی امیدوار ہوں گے۔ ایک بات۔ دوسرا یہ کہا گیا ہے کہ دیکھیں جو ہی وہ جائیں گے تو گورنمنٹ نہیں بن سکے گی، صدر اسمبلی توڑ دیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ وہ جو ہی جائیں گے تو 3 دن کے اندر کا مطلب یہ ہے 3 دن آخری دن ہوتا ہے۔ وہ پہلے دن باہر نکلیں گے، وہ کہیں گے ہم پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، ہم کامیاب ہو گئے، نوٹیفیکیشن ہوگا، پارلیمانی پارٹی پارلیمنٹ کے اندر، اس پارلیمنٹ کے اندر قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں میں پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی بنے گی۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، مختلف پارٹیاں توڑ کے آپ کو یاد ہے فارورڈ بلاک بھی بن جاتا ہے، تو اس لیے پارلیمانی پارٹی کا رجسٹر ہونا ضروری نہیں ہے۔ اس لیے لیٹس بی ویری کلیئر، میرے خیال میں آپ کو بات میری کلیئر ہو گئی کہ لیٹس بی ویری کلیئر کہ اس طرح کی افواہوں پہ یقین نہ رکھیں کہ اسمبلی ٹوٹ جائے گی۔ لیکن اگر دھاندلی کے ذریعے سے کوئی اسمبلی مسلط کرنے کی کوشش کی گئی تو وہ 2 مہینے بھی نہیں چلے گی۔ اچھا سر، یہ بتائیں جب سے تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو سبزیوں کے نشان ملے ہیں، سبزیاں بڑی مہنگی ہو گئی، اس مہنگائی کا ذمہ دار کون ہے؟ بھائی نے بہت عالمانہ سوال کیا ہے کہ جب سے پاکستان تحریک انصاف کو سبزیوں والے ملے ہیں نشان تو سبزیاں مہنگی ہو گئی ہیں، تو ذمہ دار کون ہے؟ آپ کو پتہ ہی ہے 75 سال کے سارے جو بھی مہنگائی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ بننے سے پہلے بھی تھی، حکومت میں آنے سے پہلے بھی تھی، حکومت جانے کے بھی بعد ہی۔ لیکن لوگ بے وقوف نہیں ہے، نہ اس طرح کا وہ سوال اور نہ اس طرح کا کوئی جواب، نہ اس طرح کا کوئی پروپیگنڈا وہ مانیں گے۔ لوگوں کو پتہ ہے ان کی زندگی اجیرن کر کے برباد کر کے جو گیا ہے وہ اب پھر اس کے لیے جہاز آئے گا، اس لیے کہ وہ جو سرکاری ہوا بھری ہوئی تھی امید پاکستان کے غبارے میں وہ نا امیدی میں بدل گئی۔ اچھا سر،